डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सभी अपने घरों के अंदर बिल्कुल महफूज होंगे। कम्युनिटी क्लासेस शुरू हो चुके हैं। जहाँ जहाँ पे नेटवर्क है ही नहीं या जिन बच्चों के पास एंड्रॉयड फ़ोन्स नहीं हैं वो कम्युनिटी क्लासेस का फ़ायदा ले सकते हैं। 8th के स्वीक्स में आज पढ़ेंगे, यानी सोशल साइंस का जो पार्ट स्वीक्स है इसमें हम पढ़ेंगे ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट। पहले आपको ये समझना है कि गवर्नमेंट होती है क्या। जैसे हमने पहले इसको डिस्कस किया है कि स्टेट जो होती है इसका जो पार्ट होता है ये गवर्नमेंट होता है। सो पार्ट ऑफ द स्टेट इज़ गवर्नमेंट और गवर्नमेंट रनस द बिजनेस ऑफ द स्टेट। गवर्नमेंट स्टेट को चलाती है और गवर्नमेंट के 3 ऑर्गन्स होते हैं, 3 पार्ट्स होते हैं। तो पहला जो ऑर्गन है वो लेजिस्लेचर है, दूसरा जो है ये एग्जीक्यूटिव है और तीसरा जो है जुडिशरी है। इनके जो काम हैं अलग अलग है। सो लेजिस्लेचर इज़ द फर्स्ट ऑर्गन ऑफ द गवर्नमेंट एंड इट्स मेन फंक्शन इज़ टू फ्रेम लॉज। जो पहला ऑर्गन गवर्नमेंट का है जिसे लेजिस्लेचर कहते हैं, इसका काम है कानून बनाना। और जो एग्जीक्यूटिव ब्रांच गवर्नमेंट का होता है इसका काम होता है इम्प्लीमेंट द लॉज। यानी जो कानून होता है इसको नाफिज करना, यानी डिसीजंस लेना, फिर इन डिसीजंस को लागू करना। और तीसरा जो होता है वो जुडिशरी होता है, यानी अदलिया होता है। जो हमारे पास कोर्ट्स होते हैं जैसे एपेक्स कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया या हाई कोर्ट से या लोअर कोर्ट से, ये जो पार्ट्स हैं गवर्नमेंट के, ये थर्ड पार्ट है जुडिशरी। और इनका काम है इंटरप्रेट करना कॉन्स्टिट्यूशन को, यानी कॉन्स्टिट्यूशन की सही वजाहत करना, या जो अगर वायलेशन होती है, रूल के खिलाफ कोई चीज़ जाता है तो जुडिशरी ये चीज़ें देख लेता है। So simply you have to keep in the mind that government is the part of a state having 3 organs. First organ is legislature, second is the executive, and third is the judiciary. The main function of legislature is to frame laws, and the executive part of the state implement these laws which are framed by the legislature. And third organ of the government, that is the judiciary. We have judiciary in the form of apex court, Supreme Court of India, high courts and lower courts, and they interpret the constitution and sees whether the law implemented is in the right direction or in the wrong direction, or it goes against to the spirit of the constitution, then it is termed as or labeled as null and void. फिर मैं बता दूंगा उर्दू में। आज हमें डिस्कस करना है कि ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट। पहले आपको ये जहन में रखना है कि स्टेट जो होते हैं इसका पार्ट गवर्नमेंट होता है और स्टेट के जो 4 एलिमेंट्स है इसमें से मोस्ट इम्पॉर्टेंट एलिमेंट गवर्नमेंट पे है। लिहाजा आपको जहन में रखना है कि गवर्नमेंट स्टेट का एक हिस्सा होता है और गवर्नमेंट के अपने ऑर्गन्स होते हैं, अपने हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जो हमने डिस्कस किया वो लेजिस्लेचर है। लेजिस्लेचर का मेन काम होता है कानून बनाना, इसे कानून साजिया भी कहते हैं। और दूसरा जो होता है एग्जीक्यूटिव ब्रांच ऑफ द गवर्नमेंट, दूसरा जो होता है वो एग्जीक्यूटिव ब्रांच होता है, इसका काम होता है कानून लागू करना, डिसीजन लेना, फिर इन जो डिसीजंस होते हैं इनको लागू करना। और तीसरा जो ऑर्गन होता है वो जुडिशरी होता है और जुडिशरी ये देखता है कि जो कानून लागू हुए हैं ये सीधी तरह हुए हैं या जितने भी सिटीजन्स हैं, शहरी, इनके राइट्स वायलेट तो नहीं हो रहे हैं। यानी डिस्प्यूट जो एराज होते हैं इनको जुडिशरी बाद में हल कर देता है। लेट मी रिपीट द थिंग्स इन कश्मीरी। आज पर स्वीक्स मज ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट, यानी गवर्नमेंट हिस्स गोडे याद कि स्टेट स्टेटुक अख पार्ट गवर्नमेंट। स्टेट्स गसन की इंपॉर्टेंट चीज़ गोड करो डिस्कस कि गई टेरिटरी पन, बे गई पॉपुलेशन, बे गवर्नमेंट, बे गवर्नटी।
گو اخ امپارٹنٹ ایلیمنٹ تیل امیک یعنی پارٹ تیل سٹیٹک گورنمنٹ مگر گورنمنٹ پن 3 آرگن آسان گۄڈنیُک آسان لیجسلیچر دویم آسان ایگزیکیوٹو تو ترٛیٚیِم آسان جوڈیشری یُس لیجسلیچر برانچ گورنمنٹُک آسان لیجسلیچر حصہٕ آسان گورنمنٹُک یہ قانون بناوان اتھ قانون سازیا ونان یہ قانون بناوان اینڈ اٹس مین فنکشن از ٹو فریم لاز پتہٕ یُس ایگزیکیوٹو برانچ آسان ایگزیکیوٹو کران لاگو قانون یعنی ڈیسیجنز نوان گورنمنٹ تم لاگو کران جوڈیشری عدلیہ ونان یعنی کوٹس سپریم کورٹ ہائی کورٹ لور کورٹس ڈسپیوٹس حل کران بیٚیہِ وٕچھان کہ شہرین حق منگے طلب تم حق تمن واپس دِوان ایون بیٚیہِ گورنمنٹس پہ چیک کران کہ گورنمنٹ سیوٚد کٲم کران کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ لہذا تۄہہِ تھاوُن یاد کہ گورنمنٹ 3 آرگن اکھ آسان لیجسلیچر بیاکھ آسان ایگزیکیوٹو بیاکھ آسان جوڈیشری تۄہہِ آسِو وٕچھان یِژ گٔڑۍ 5 وٕہٕرۍ الیکشن گژھان پتہٕ یُس پارٹی میجارٹی نِوان سُہ چھُ گورنمنٹ بناوان اور لیجسلیچر بنان ایگزیکیوٹو تہِ بنان تو جوڈیشری آلریڈی آسان ان پلیس ترٛٮ۪نوَے آسان سٹیٹک حصہٕ مگر ایگزیکیوٹو برانچ یُس پولٹیکل ایگزیکیوٹو آسان یہ تقریباً 5 وٕہٕرۍ بنان تو لیجسلیچر برانچ یُس آسان یہ تقریباً آفٹر جنرل الیکشنز وٕچھ تھاوُن سمپل پٲٹھۍ یاد کہ یُس لیجسلیچر آسان یہ قانون بناوان ایگزیکیوٹو لاگو کران قانون ڈیسیجن نِوان پتہٕ لاگو کران تو جوڈیشری وٕچھان کہ یِم ہسا قانون بنے اما یُس سپرٹ آف د کانسٹیوشن یُس روح قانون تَتھ خلاف ما گژھان بیٚیہِ سٹیزن اگر رایٹس وایلیٹ گژھان یِہنٛدۍ حق طلبی گژھان تمن حق واپس دِوان یعنی ڈسپیوٹس یِم گژھان یعنی وضاحت قانون تیٚلہِ جوڈیشری کران سو سمپلی یو ہیو ٹو کیپ ان د مائنڈ دیٹ د گورنمنٹ ہیز 3 برانچز one is the legislature, another is the executive, and third is the judiciary. And the legislature branch of the government frames the laws, and it is the main function is to frame laws. Where the executive branch of the government implements these laws or implements decision, and judiciary interprets the constitution and sees whether the laws implemented by the executive branch of the government are in the right direction or in the wrong direction. If it violates the basic character of the constitution, then this law is termed or labeled as null and void, and judiciary gives us the justice. اور مجھے امید ہے کہ آپ کے ذہنوں تک یہ بات پہنچی ہوں گی یہ آرگنز آف گورنمنٹ کیا ہوتے ہیں ان کے کام کیا ہوتے ہیں یہ انٹروڈکٹیو پارٹ ہے یہ پوری وضاحت نہیں ہے جیسے آپ کی سویکس میں اتنا ہی ہے کہ جو 3 آرگنز ہوتے ہیں ان کے چھوٹے چھوٹے کام کیا ہوتے ہیں یعنی سمپل ان کے کام کیا ہوتے ہیں اور آپ کو یہ ویڈیو دیکھنا ہے ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو اس کو اپنے ٹیکسٹ بک کے ساتھ میچ کرنا ہے بعد میں نوٹ ڈاؤن کرنے ہیں چیزیں لکھنے ہیں چیزیں اور پھر میمورائز کرنا ہے پھر یاد کرنا ہے تھینکس بی ویل سیٹ